पहला प्यार पार्ट 13। मैं अपने कमरे से बाहर आ गई और काफी ज्यादा मेकअप किया और तैयार हुई थी और फिर आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई आसिफ अंकल के कमरे के गेट पर पहुंच गई। कान लगा के आवाज सुनी तो आवाज बिल्कुल भी नहीं आ रही थी। इसका मतलब ये था कि आज आसिफ अंकल के कमरे में कोई नहीं था। मैंने सुख का सांस भरा, फिर मैंने आहिस्ता से दरवाजे को बजाया तो आसिफ अंकल ने फौरन आके दरवाजा खोला। मैं जैसे अंदर गई तो उसने फौरन कुंडी लगा दी। मैं जाकर बैठ गई और फिर आसिफ अंकल भी आके मेरे साथ बैठ गए। अब मैं चुपचाप बैठी थी तो आसिफ अंकल ने एक हाथ मेरे कंधे पे रखते हुए कहने लगे, हाँ सबा, और सुनाओ, आज तो खुश होना और मुझसे नाराज तो नहीं होना। मैं मुस्कुराने लगी और कहा, मैं आज खुश हूँ और आपसे भला क्यों नाराज होंगी। मैं तो उन्होंने कहा, पिछले 2 दिन से तुम जो दरवाजे पे आके वापस जाती रही हो इसलिए पूछ रहा हूँ। मैंने कहा, नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ। फिर आसिफ अंकल मेरे बालों में हाथ फेरने लगे और आहिस्ता आहिस्ता मेरी उंगली बंद होना शुरू हो रही थी। मैं मदहोश होती जा रही थी। फिर आसिफ ने मेरा सब कुछ हटा दिया और फिर उसने भी अपना सब कुछ हटा दिया और फिर उसने गेम खेलना शुरू की। अब वो आराम आराम से गेम खेल रहा था और तरीके से खेल रहा था क्योंकि वो था तो इसके खेल का माहिर खिलाड़ी। उसे पता था कि मैं कम सन लड़की हूँ, मेरे साथ किस तरह गेम खेलनी चाहिए। मेरी आंखें बंद थी और मैं महसूस कर रही थी ऐसे जैसे मैं जन्नत की सैर कर रही हूँ। और वाकई में मैं महसूस हो गया था कि बिलाल से कहीं ज्यादा ताकतवर है आसिफ, क्योंकि वो था ही 40 साल का। और आप सोच कर अंदाजा लगाएं कि जो 40 साल का बंदा होता है वो कितना तजुर्बेकार और कितना ताकतवर और कितना समझदार होता है। उसे हर वो तरीके पता होते हैं जिससे औरतें या लड़कियां मुतमईन होती हैं। और वो आसिफ भी मेरे साथ वही कर रहा था। तकरीबन 1 घंटा हो गया था लेकिन वो अभी तक लगा हुआ था। हालांकि मेरा काम हो गया था मगर वो अभी तक जोश में था। अब मेरी हालत गैर होती जा रही थी लेकिन आसिफ जरा भी मुझ पर तरस नहीं खा रहा था। और बिल आखिर 1.5 घंटे के बाद आसिफ का काम भी तमाम हो गया और फिर वो भी लेट गया और मैं भी लेटी रही। तकरीबन 30 मिनट के बाद आसिफ मुझसे कहने लगा, सबा अब बताएं कि आपको कैसा लगा। मैंने कहा, मुझे तो अल्फाज नहीं मिल रहे कि किन अल्फाजों में आपका शुक्रिया अदा करूं कि आपने मुझे इतना सुकून पहुंचाया। वाकई में बिलाल तो कुछ भी नहीं था, वो तो एक दरख्त के पत्ते की तरह था और आप तो कई सौ साल पुराने दरख्त जैसे होता है वैसे लग रहे हैं। मुझे अंदाजा तो था कि आप मुझे ठीक से खुश करेंगे लेकिन इतना अंदाजा नहीं था कि इस तरीके से खुश करेंगे। आसिफ कहने लगा कि सबा, मेरे 3 बच्चे हैं और मेरी बीवी भी है और मैं जब अपनी बीवी के साथ करता हूँ तो मैं 3-3 घंटे जाता हूँ। हम लोग पहले प्लान करके फिर ये काम करते हैं। तो मैंने कहा कि अच्छा, तो आप मुझे भी बता दें, मैं भी आपके साथ प्लान बनाती। आसिफ कहने लगा, सबा, अगर कल तुम्हारी अम्मी नहीं आती तो तुम कल रात को मेरे पास आना, फिर पूरा प्लान बना के और मैं तुम्हें तरीके बताऊंगा कि किन किन तरीकों से किस किस तरह करना है और फिर तुम उन तरीकों को फॉलो करना और फिर देखना कि तुम्हें कितना अच्छा लगता है। तुम्हें इतना सुकून मिलेगा कि तुम मरते दम तक याद रखोगी। और फिर जिस बंदे के साथ भी तुम ये काम करोगी तो सबसे पहले तुम्हारे दिमाग में मेरा नाम आएगा। मैंने कहा, अच्छा, तो फिर मैं कल रात को लाजमी आऊंगी। आसिफ कहने लगा कि हाँ, बस ये देख लेना कि तुम्हारी अम्मी ना आए हुई हो तुमसे पहले। मैंने कहा कि हाँ हाँ, मैं अम्मी को देख लूं या मुझे लगता है कि अम्मी भी नहीं आएंगी 3-4 दिन। आसिफ ने कहा, ये तो अच्छी बात है, वो ना आए तो मैं ठीक से तुम्हें खुश कर पाऊंगा।
اس کے بعد آصف کہنے لگا کہ صبا اب تم چلی جاؤ، کہیں کوئی اٹھ نہ جائے اور ہم دونوں کو ایک ساتھ دیکھ نہ لیں، کافی دیر ہو گئی ہے، اب تمہیں اپنے کمرے میں چلے جانا چاہیے۔ اور پھر میں اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گئی، وہ روم میں چلی گئی، فریش ہو کر واپس آئی اور سو گئی۔ صبح سویرے اٹھ کر میں تیار ہوئی، اسکول کا بیگ اٹھایا اور ناشتے کی ٹیبل پہ آ گئی۔ شمع نے ناشتہ لگایا ہوا تھا، میں نے ناشتہ کیا اور پھر امی کو خدا حافظ کہا، اور پھر میں باہر گیٹ کے آئی تو آصف گاڑی کے پاس کھڑا تھا، گاڑی کو صاف کر کے بالکل تیار کھڑا تھا۔ وہ مجھے دیکھ کر مسکرانے لگا، میں اسے دیکھ کر مسکرانے لگی۔ اس نے مجھے سلام کیا، میں نے سلام کا جواب دیا اور میں پھر گاڑی میں بیٹھ گئی۔ پھر آصف مجھے لے کر اسکول پہنچ گیا۔ اب میرے پیپر بھی ہونے والے تھے، میں نے سوچ لیا تھا کہ پیپر جیسے ختم ہوں گے تو پھر میں کہیں آؤٹنگ پہ جایا کروں گی، دن کو بھی کہیں گیسٹ ہاؤس میں گیم کھیلیں گے اور پھر رات کو روم میں گیم کھیلیں گے۔ میرے کلاس شروع ہو گئی اور ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلا اور 1 بج گیا۔ میں اپنی بکیں سمیٹ کر بیگ اٹھا کر باہر آئی تو اس سے پہلے سے موجود تھا۔ پھر میں گاڑی میں بیٹھ گئی۔ اب ہم لوگ راستے میں تھے، گھر کی طرف آ رہے تھے۔ آصف مجھے کہنے لگا، اچھا بتاؤ صبا، تو پھر آج رات کو تم میرے روم میں آ رہی ہو؟ میں نے کہا ہاں ہاں بالکل ضرور آؤں گی، بس آپ تیار رہنا اور سارا پلان مجھے پہلے بتا دینا کہ کس طرح چل رہا ہے اور کیا کیا کرنا ہے، اور مجھے بھی وہی والا سکون ملنا چاہیے جو آپ اپنی بیوی کو پہنچاتے ہیں۔ آصف کہنے لگا کہ تم پریشان مت ہو، تمہیں اس سے بھی زیادہ سکون دوں گا۔ اور پھر ہم لوگ گھر آ گئے۔ آج ابو بھی گھر آئے ہوئے تھے، ان کی شاید طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ میں نے امی سے پوچھا کہ کیا ہوا ابو، آج اتنی جلدی کیسے گھر آ گئے؟ تو امی کہنے لگی کہ ان کا بی پی لو ہوا ہے اور اب وہ ٹیبلٹ کھا کر سو رہے ہیں، آرام کر رہے ہیں۔ پھر میں اپنے روم میں آ گئی، یونیفارم وغیرہ چینج کی اور فریش ہو کے کھانا کھانے کی ٹیبل پہ آئی، کھانا کھا کے لیٹ گئی۔ اپنے روم میں جا کر شام میں اٹھی تو ابو بھی ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہوئے تھے، چائے پی رہے تھے۔ میں بھی ان کے ساتھ بیٹھ کر چائے پینے لگی۔ پھر میں ابو کے ساتھ حال حوال کرنے لگی۔ ابو نے کہا بس تھوڑی سی طبیعت آج ٹھیک نہیں ہے، ٹیبلٹ کھا لی تھی، اب کچھ بہتر محسوس کر رہا ہوں۔ اسی طرح وقت گزرتا گیا اور رات کے 10 بج گئے۔ ہم سب نے مل کر کھانا کھایا، سب لوگ اپنے اپنے کمرے میں سونے کے لیے چلے گئے۔ میں بھی اپنے کمرے میں آ کے جو رات کے 1 بجے کا انتظار کرنے لگی۔